In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. Assalamu alaikum students, how are you? I hope you are fine and very well. This is your teacher, Ms. Naseem Kausar. I am going to teach his Islamia. ओके स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा था? रवादारी. हमने रवादारी रीड कर लिया था, सब्र तहम्मुल रीड कर लिया था. अब हमारी थोड़ी सी जो रीडिंग रह गई है लास्ट की, वो हम करेंगे. पेज नंबर 32 ओपन कर लें क्लास. हमने यहाँ तक रीडिंग की थी, निशान लगाया हुआ है मैंने. अब हमारी न्यू हेडिंग है हुस्न माशरत. चलें रीडिंग स्टार्ट करते हैं. हुस्न माशरत के लुग़वी मानी खूबी और मोहब्बत के साथ मिल जुल कर रहने के हैं. माशरा इंसानों के मिलने जुलने से तश्कील पाता है, लिहाजा इंसानों के रवैये माशरे पर गहरा असर डालते हैं. हजर अस्वद नस्ब करने के मौके पर कबीलों के सरदारों में झगड़ा होने लगा था, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहानत और तदबीर से लड़ाई टल गई और सब मुतमईन भी हो गए. हुस्न माशरत मीन्स यानी अच्छा बर्ताव माशरे में. हुस्न माशरत की लुग़वी मानी क्या बताएं? खूबी और मोहब्बत के साथ मिलजुल कर रहने के हैं. यानी हम जिस माशरे में रहते हैं हमें मोहब्बत के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए. और जब हम अपने माशरे में एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहेंगे, हमारा रवैया अच्छा होगा तो हमारा माशरा भी अच्छा होगा. और अगर हमारे रवैये एक दूसरे के साथ अच्छे नहीं होंगे, हम मिलजुल कर मोहब्बत से नहीं रहेंगे, तो हमारा माशरा है वो किस तरफ जाएगा? पस्ती की तरफ जाएगा. इसलिए हमें अपने रवैयों को एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ मिलजुल कर अपने माशरे में रहना चाहिए. अब नीचे लिखा हुआ है हजर अस्वद नस्ब करने के मौके पर कबीलों के सरदारों में, यानी कि इस जुमले से क्या समझ में आया आपको? इससे पहले भी हम लेसन में पढ़ चुके हैं कि हजूर ने झगड़ा किस तरह ख़त्म किया था. कि हजर अस्वद को हजूर ने एक चादर में रख दिया था और सरदारों से कहा था कि सब चारों कोने इस चादर के पकड़ लो, और फिर इस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को उसकी जगह पर लगा दिया था. और इस तरह सरदारों के दरमियान कोई लड़ाई नहीं हुई थी, और इस तरह लड़ाई जो थी उनकी ख़त्म हो गई थी और सब मुतमईन भी हो गए थे. चलें हम अपना नेक्स्ट पैरा पढ़ते हैं. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मिलने जुलने वालों से नहायत मुशफ़क़ाना बर्ताव करते थे. सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के साथ ना सिर्फ गुफ्तगू में शरीक होते थे बल्कि शाइस्ता मज़ाह भी फरमाया करते थे. छोटे बच्चों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास उन्स था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ उनके साथ खेलते थे बल्कि उन्हें गोद में बिठाकर उनसे शफ़क़त का बर्ताव फरमाते थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मालदार, गरीब, आज़ाद, ग़ुलाम, लौंडी हर एक की दावत खुशदिली के साथ कबूल फरमाते थे. मरीज़ों की आयादत करने ज़रूर जाते थे, चाहे इसके लिए दूर ही जाना पड़े. ये अब मिलने जुलने वालों से नहायत मुशफ़क़ाना बर्ताव रखते, यानी कि अभी हजूर के बारे में बता रहे हैं कि वो लोगों के साथ किस तरह पेश आते थे. उनके साथ क्या करते थे? उनके साथ गुफ्तगू जो थी उनकी क्या होती थी? यानी मज़ाह होती, यानी मजाकिया करते थे उन गुफ्तगू लोगों के साथ. और छोटे बच्चों के साथ भी उनको ख़ास लगाव था. उनके साथ वो खेलते थे, उनको गोद में बिठाते थे और उनके साथ बहुत शफ़क़त का बर्ताव करते थे. और आप हर मालदार, गरीब यानी जितने भी लोग होते थे उनकी दावत में खुशदिली के साथ कबूल फरमाते थे, यानी जाते थे. और जो मरीज़ होते थे उनकी जब उन्हें अयादत करने जाना होता था तो वो जितना ही दूर कोई रहता हो लेकिन वो उसकी अयादत करने ज़रूर जाते थे. और हमें भी मरीज़ों की अयादत करने ज़रूर जाना चाहिए. अगर हम सुने किसी की कि कोई बीमार है तो हमें लाजमी उसकी अयादत के लिए जाना चाहिए. चलिए हम अपना नेक्स्ट पैरा पढ़ते हैं. पेज नंबर 33 है क्लास. ओपन कर लिया सबने? चलिए यहाँ पे हम रीडिंग अपनी स्टार्ट करते हैं. प्यारे बच्चों, ये बात भी याद रखिए कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ इस्लाम कबूल कर लेने वालों यानी मुसलमानों के साथ शफ़ीक़ व मेहरबान थे बल्कि गैर मुस्लिमों के साथ भी अच्छा बर्ताव करते थे. एक काफिर औरत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा करकट फेंका करती थी, एक दिन नज़र ना आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खैरियत की फ़िक्र हुई. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में मालूम किया. जब ये पता चला कि वो बीमार है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी अयादत को तशरीफ़ ले गए. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न सलूक देखकर वो औरत मुसलमान हो गई. इसी तरह एक यहूदी लड़का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत गुजारी करता था बीमार पड़ा था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी आदत के लिए भी इसके घर तशरीफ़ ले गए. क्या समझ में आया क्लास? आपको इस पैरा से क्या समझ में आया? यानी हमारे हजूर जो लोग सिर्फ मुसलमान होते थे या इस्लाम कबूल कर ले रहे थे, सिर्फ उनका रवैया उनके साथ ही शफ़ीक़ व मेहरबान नहीं होता था बल्कि गैर मुस्लिम जो लोग होते थे उनके साथ भी उनका रवैया जो था वो बहुत अच्छा होता था, यानी अच्छे बर्ताव से पेश आते थे.
یہ ایک واقعہ کافر کا عورت جو آپ پر کوڑا کرکٹ پھینکتی تھی، یہ تو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ ایک عورت جو تھی وہ حضور پہ کچرا ڈالتی تھی، تو وہ نظر نہ آئی تو وہ ان کی بھی خیریت پوچھنے کے لیے چلے گئے. تو کیا تھا یہ ان کا حسن سلوک تھا نا کہ وہ کافر عورت تھی، ان کے اوپر کچرا پھینکتی تھی، لیکن پھر بھی وہ اس کی خیریت دریافت کرنے چلے گئے. اور ان کے پاس ایک یہودی لڑکا کام کرتا تھا، تو وہ بیمار پڑا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کرنے کے لیے بھی اس کے گھر گئے. یعنی کہ جب کوئی بیمار ہو تو ہمیں اس کی عیادت کرنے کے لیے لازمی جانا چاہیے. یہ چیز کیا تھی ہمارے حضور کا رویہ تھا کہ وہ ہر کسی کے ساتھ اسی طرح ہی پیش آتے تھے، بھلے وہ مسلمان ہوں بھلے وہ غیر مسلم ہوں. یعنی ان کا رویہ سب کے ساتھ اچھا برتاؤ سے وہ سب کے ساتھ پیش آتے تھے. سمجھ میں آ رہا ہے نا کلاس جو میں ریڈنگ کروا رہی ہوں؟ چلیں اب ہمارا لاسٹ پیرا ہے، اسے ریڈ کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اچھی معاشرت کا بہترین نمونہ تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو کمتر نہیں سمجھتے تھے، غریب اور بے سہارا لوگوں کی مدد فرماتے تھے اور ان کے کام کاج بھی کر دیا کرتے تھے. عزیز و اقارب کی عزت کرتے اور کسی سے ملتے تو سلام میں پہل کرتے تھے. مصافحے کے دوران جب تک دوسرا شخص آپ کا ہاتھ نہیں چھوڑتا تھا آپ بھی ہاتھ نہیں چھڑاتے تھے. کسی کی بات نہیں کاٹتے تھے. کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جاتا اور وہ رک جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رک جاتے اور اس وقت تک نہ جاتے جب تک آنے والا خود نہ چلا جاتا. اپنے معاملات میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے مشورہ کرتے تھے. کبھی برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے بلکہ معاف کر دیتے تھے. کیا سمجھ میں آیا کلاس؟ یہ لاسٹ پیرا میں آپ کو حضور کی زندگی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ان کی جو اچھا برتاؤ تھا معاشرے کے ساتھ وہ ہم سب کو پتہ ہے اور وہ ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ تھی. ہم نے اسی کو ہی دیکھتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے. یعنی وہ کسی کو بھی کمتر نہیں سمجھتے تھے. یعنی کوئی غریب ہے بے سہارا ہے تو ہم اس کو کمتر سمجھیں، تو ہمارے حضور جو تھے وہ غریب بے سہارا سب کی مدد کرتے تھے، سب کے کام کر دیتے تھے. اور جو ان کے عزیز رشتہ دار وغیرہ ہوتے تھے ان کی بہت عزت کرتے تھے وہ، اور ہمیشہ سلام میں پہل کرتے. یعنی سلام ضروری نہیں ہے کہ ہم سامنے والے کا سلام کا انتظار کریں بلکہ ہم پہل کر دیں کہ ہم پہلے کریں سلام میں، جیسے ہمارے حضور کرتے تھے. اور جب مصافحے کے دوران یعنی جب کوئی ان سے ہاتھ ملاتا تھا تو جب تک وہ دوسرا شخص خود اپنا ہاتھ نہیں چھوڑ دیتا جب تک ہمارے حضور اپنا ہاتھ نہیں چھڑاتے تھے. اور کوئی بات کر رہا ہے تو اس کی بات نہیں کاٹتے تھے. یہ سب خوبیاں کیا تھیں ہمارے حضور کی؟ اچھی تھیں. اچھائی کا برتاؤ تھا ان کا لوگوں کے ساتھ، جو اس طریقے سے وہ سب کے ساتھ پیش آتے تھے. اور ان کے پاس اگر کوئی آتا تو وہ ان کے ساتھ بیٹھتے، یعنی جب تک وہ چلا نہ جاتا جب تک ان کے ساتھ وہ بیٹھے رہتے. اور کوئی بھی معاملہ ہوتا تھا کچھ بھی انہیں سمجھ میں نہیں آتا تھا تو وہ اپنے صحابہ کرام سے مشورہ کرتے تھے، ورنہ وہ کہتے مجھے مشورے کی کیا ضرورت ہے. لیکن وہ ہمارے حضور صحابہ کرام سے بھی مشورہ کرتے تھے. کبھی برائی کا بدلہ انہوں نے برائی سے نہیں دیا، ہمیشہ ہر کسی کو وہ معاف کر دیتے تھے. اوکے کلاس، سمجھ میں آیا آپ کو حسن معاشرت؟ حسن معاشرت یعنی کہ ہمارا معاشرے میں اچھا برتاؤ. آپ نے دیکھا ہمارے حضور کس طرح لوگوں کے ساتھ پیش آتے تھے، اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے میں سب لوگوں کے ساتھ مل جل کر محبت سے رہیں. چلیں ہم اپنے بورڈ کی طرف آتے ہیں.